अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहिद हुसैन। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। इस वीडियो में हम 3-4 खबरें हैं जो कि कराची से मुताल्लिक हैं। एक तो ये है कि सिंध भर में जो सरकारी मुलाजमतें थी उस पर सिंध हाई कोर्ट ने एमक्यूएम की दरखास्त के ऊपर हुक्म इम्तनान जारी किया था। उसमें क्या पेशरफ्त हुई गुज़श्ता रोज़ समाप्त थी, लेकिन मेरे कुछ व्यूअर्स हैं जो कि मैसेजेस और कॉल्स के ज़रिए मालूमात लेना चाहते हैं। गुज़श्ता रोज़ मसरूफियत की वजह से वीडियो नहीं बना सका था, तो उसके कोर्ट रूम के अंदर क्या कुछ हुआ उसकी मुकम्मल तफसीलात आपके सामने रखेंगे। इसके अलावा कराची में जो पब्लिक पार्क्स के ऊपर कब्जा या उनके ऊपर जो कमर्शियल एक्टिविटी हो रही है उस पर अदालत ने तफसीली रिपोर्ट तलब की है। लग रहा है कि जो कुछ अरसा पहले हाजिम बगवार जो कि असिस्टेंट कमिश्नर थे नॉर्थ इस्लामाबाद के, उनसे और जो मुख्तलिफ सियासी जमातों के साथ जो हंगामा आराई हुई थी उसके बाद कुछ सूरत हाल मजीद ख़राब होती नज़र आ रही है। कुछ पार्क्स के हवाले से कुछ मजीद डिटेल्स हैं, किस तरह पार्क के अंदर जो वो कमर्शियल एक्टिविटीज़ हो रही हैं उसके ऊपर जो है मुकम्मल तफसीलात, और कोर्ट रूम के अंदर क्या कुछ हुआ, अदालत ने क्या रिमार्क्स दिए। नए चीफ जस्टिस जिनका ताल्लुक कराची से है, कायम मकाम चीफ जस्टिस हैं, उन्होंने कराची के मामले में क्या कुछ रिमार्क्स दिए हैं, क्या ऑब्जर्वेशन दिए, वो भी आपके सामने रखेंगे इस वीडियो में। इसके अलावा डीएचए और क्लिफ्टन का इलाका तकरीबन 45 साल के करीब इस इलाके को आबाद हुए हो चुके हैं। अदालत के 12 अहकामात के बावजूद इलाका मकीनों को पानी फराहम नहीं किया जा रहा। ये कराची का वो इलाका है जो कि पुल के उस पार समझा जाता है, यानी कि इंतहाई आप ये कह सकते हैं कि अमीर तरीन जो लोग हैं या अमीर तरीन तबका जो कि एस्टेब्लिशमेंट के अंडर चलने वाला इलाका भी आप कह सकते हैं, वो इलाका है। लेकिन यहाँ पानी नहीं है, पानी की बूंद बूंद को लोग तरस रहे हैं। कराची के दीगर इलाकों में भी पानी की किल्लत होती है, लेकिन ये डीएचए और क्लिफ्टन के इलाकों में जहाँ भारी भरकम टैक्स भी वसूल किए जाते हैं, अदालत ने 12 अहकामात जारी किए, उसके बावजूद पानी उनको नहीं मिल रहा। उसकी तफसीलात आज कोर्ट रूम के अंदर क्या कुछ हुआ वो भी आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले हम जॉब्स वाले इशू को डिस्कस करेंगे। जॉब्स वाला मामला जो है वो इंतहाई संगीन है। मैंने आपको बहुत पहले कहा था, चूँकि हर समाज पर मैं आपके सामने वीडियो बनाता हूँ, कि अदालत का मूड नहीं लग रहा कि हुक्म इम्तनान वापस ले लें, क्योंकि अदालत में कुछ शवाहिद और कुछ सबूत ऐसे रखे गए हैं कि जिसमें अदालत अब ये समझ चुकी है, अज्यूम कर चुकी है, अदालत ये तसव्वुर कर चुकी है कि जो भर्तियां की जा रही थी पीपल्स पार्टी के दौरे हुकूमत में वो गैर कानूनी थी। और अब कुछ मजीद शवाहिद और सबूत भी अदालत के अंदर रखे गए हैं। जहां 400 मुलाजमीन की ज़रूरत थी वहां 600 मुलाजमीन को भर्ती कर लिया गया। तो अब खुद अंदाज़ा लगाएं कि क्या कुछ होगा मुलाजमतों के हवाले से। यह अदालत ने सवाल भी उठाए और अदालत के अंदर जो है फैक्ट्स और तफसीलात भी रखी गई। अब मैं जब समाअत हुई तो उसमें एडवोकेट जनरल एडिशनल एडवोकेट जनरल पेश हुए। उन्होंने अदालत को बताया देखिए जी, सिंध हाई कोर्ट ने जब हुक्म इम्तनान जारी किया था तो उस हुक्म इम्तनान के बाद सिंध हुकूमत ने किसी भी महकमे में कोई तकर्री नहीं की, ना ही कोई तनख्वाह दी गई, ना ही किसी को ऑफर लेटर जारी किए गए और ना ही किसी को मुलाजमत दी गई। एमक्यूएम के वकील बैरिस्टर फरोग नसीम ने अदालत को कहा, देखिए हुकूमत के जो वकील हैं वो गलत बयानी कर रहे हैं, और मैंने साबिक़ा तारीख उमर जो तकर्रियाँ की गई यानी कि मुलाजमतों जो फराहम की गई, सरकारी नौकरियाँ जो दी गई, उनका मुकम्मल रिकॉर्ड जो है पेश कर दिया है। फरोग नसीम ने कहा कि कोर्ट का हुक्म वाज़ेह था कि अगर जून, जुलाई या अगस्त में कोई तकर्री हुई भी तो इनकी जो तनख्वाह है वो जारी नहीं की जाएगी, उनको तनख्वाह नहीं दी जाएगी। सिंध हुकूमत ने साबिक़ा तारीखों में तकर्रुरनामे जो थे, ऑफर लेटर और मुलाज़मतें जो थी वो जारी की, और इसी इजलास में, सेसी के इजलास में इसी तनाज़े की वजह से 2 अरकान ने जो थे वो दस्तखत भी नहीं किए। सेसी एक सोशल सिक्योरिटी इंस्टीट्यूशन के नाम से है, जो एक दबंग सूबाई वजीर भी और सियासी कारकुन के तौर पर, सियासी लीडर के तौर पर माने जाते हैं सईद गनी साहब। उनका डिपार्टमेंट उनके मातहत ये डिपार्टमेंट रहा है मुमकिन तौर पर। बहरहाल सईद गनी साहब का ये डिपार्टमेंट कहा जाता है कि उन्होंने, उनका ये डिपार्टमेंट था, उसमें सेसी में 350 असामियाँ थी। सूबाई हुकूमत ने वहाँ पर 458 सरकारी मुलाजमतें फराहम की, यानी कि 458 लोगों को वहाँ सरकारी नौकरी दी। सेसी के वकील ने कहा कि कानून के मुताबिक तमाम जो है हमने तकर्रियाँ दी थी, हमें 1 हफ्ता जो है मोहलत दिया जाए जवाब जमा कराने के लिए। जिस पर जस्टिस जफर राजपूत साहब जो है उन्होंने कहा कि आप 350 असामी पर 468 अगर तकर्रियाँ करेंगे तो ये किस तरह कानूनी हो जाएगा, ये तो गैर कानूनी हुआ, किस तरह इस पे कानूनी हो सकता है। इसका जवाब दें ताकि हम जो हुक्म इम्तनान आया था उस हुक्म इम्तनान के दौरान इस तरह की तकर्रियाँ हुई तो ये किस तरह हो गई, इसका मुकम्मल तफसीली जवाब दें। और अदालत ने जो है वो सेसी के वकील को 1 हफ्ते में तफसीली जवाब और तकर्रियों का जो रिकॉर्ड था वो पेश करने का हुक्म दिया, और उसके बाद फिर 16 अक्टूबर तक ये समाअत जो है वो मुलतवी हुई। इस दौरान सिंध हुकूमत के जो वकील थे उन्होंने, चूँकि मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स हैं, मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स में अदालत ने वाज़ेह किया है
کہ ان کے جب تک جواب نہیں آئیں گے اور سندھ حکومت کے وکیل جب تک تفصیلی طور پر عدالت کو آگاہ نہیں کریں گے یہ کیس آگے نہیں بڑھ سکے گا۔ اچھا کل بھی سی ایم ہاؤس سے بھی اور بھی مختلف جگہوں پر فون ہمیں آتے رہے کہ عدالت نے کیا حکم نامہ جاری کیا، عدالت کی طرف سے کیا احکامات سامنے آئے تھے۔ دیکھیں میں آپ کو پہلے بھی واضح کر چکا ہوں کہ عدالت کا مائنڈ کلیئر ہے کہ جو ملازمتیں فراہم کی جا رہی تھی وہ غیر قانونی تھی اور اب ان کو کسی صورت بھی ریلیف نہیں دیا جائے گا۔ میرٹ پر جو لوگ ہوں گے چاہے اس کا کسی بھی علاقے سے صوبے سے تعلق ہو ان کو میرٹ پر جو ملازمتیں جو ہے سرکاری لوگوں کو فراہم کی جائے گی، سرکاری ملازمتیں فراہم کی جائے گی چاہے اس کا کسی بھی ذات پات قبیلے قوم سے تعلق ہو، لیکن یہ ہے کہ ایسا نہیں ہوگا کہ من پسند لوگوں کو سرکاری نوکریاں فراہم کی جائیں۔ تو بہرحال جے پی ایم سی کے جو ٹیچنگ سٹاف تھا گزشتہ سماعت پر عدالت نے وہاں پر اپائنٹمنٹ اور تقرری کا حکم دیا تھا۔ اس کے علاوہ 146 ڈپارٹمنٹ صوبائی حکومت کے مختلف شہری حکومت کے جو ڈپارٹمنٹس ہیں وہاں ملازمتیں روکی ہوئی ہیں۔ فی الوقت مجھے نہیں لگتا کہ جب تک حتمی دلائل ہو جائیں عدالت حتمی نتیجے تک پہنچ پائے اور اس کے بعد پھر یہ کیس کسی اگر ممکنہ طور پر کسی دوسری عدالت چلا جائے تو شاید کسی طریقے سے اگر وہ ریلیف ملے تو ملے، ورنہ مجھے ذاتی طور پر نہیں لگ رہا کیونکہ عدالت میں جو ریکارڈ پیش کیا گیا، جو ثبوت پیش کیے گئے اس سے عدالت یہ سمجھ چکی ہے کہ اب جو ہے وہ ریلیف بنتا نہیں۔ اب ہم آتے ہیں پبلک پارکس کی طرف کہ پبلک پارکس جو شہر بھر میں پہلے تو آپ کو پتا ہے 36,000 پلے گراؤنڈ اور پارکس جو ہیں ان کے اوپر قبضہ ہو چکا ہے۔ اس میں طارق منصور ایڈوکیٹ کی طرف سے ایک درخواست دائر کی گئی تھی جس میں کہا گیا تھا کہ سپریم کورٹ نے حکم دیا تھا کہ پبلک پارکس اور جو پلے گراؤنڈ ہیں اب وہاں پر انٹری فیس نہیں ہوگی، مفت داخلہ ہوگا شہریوں کا اور ساتھ ہی ساتھ کوئی پارکنگ فیس بھی وصول نہیں کی جائے گی۔ اچھا آج جب سماعت ہوئی تو ان کی طرف سے عدالت کو بتایا گیا کہ دیکھیں جی ایک تو پارکنگ فیس بھی وصول کی جا رہی ہے، انٹری فیس بھی، اور اس کے علاوہ دیگر جو سہولیات ہیں وہاں جھولے اور وغیرہ دیگر چیزیں تو وہاں سے جو الگ جو ہے وہ پیسے وصول کیے جاتے ہیں، جس پر جسٹس عرفان خان صاحب ہیں جن کا کراچی سے تعلق ہے، چیف جسٹس قائم مقام ہیں وہ سندھ ہائی کورٹ کے، انہوں نے ناراضگی کا اظہار کیا کہ داخلہ فیس کے اوپر بھی اور جو پارکنگ فیس ہے اس کے اوپر انہوں نے برہمی کا اظہار کیا کہ ایک تو یہ ہے کہ شہر کے جو سندھ حکومت کے 4 ادارے ہیں جس میں جو لوکل گورنمنٹ ہے یعنی کہ سی ٹی جی کے اور اس کے علاوہ کے ایم سی، ڈی ایم سی، کے ڈی ہے، انہوں نے کہا کہ ان 4 اداروں نے مختلف عوام کو جو ہے ایسا لگ رہا ہے کہ سب کو گھر چکر انہوں نے بنایا ہوا ہے، راتوں رات کبھی کے ایم سی ڈی ایم سی ہو جاتا ہے، ڈی ایم سی سی ٹی ڈی جے کے ہو جاتا ہے اور اس کے علاوہ جو کے ڈی ہے وہ کبھی ڈی ایم سی بن جاتا ہے، تو انہوں نے جو ہے وہ گھن چکر بنایا ہوا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ سارے ادارے مل کے کبھی جو ہے وہ کے ڈی اے بن جاتے ہیں، تو یہ ہو کیا رہا ہے؟ اس پر انہوں نے کہا کہ دیکھیں جی پبلک پارکس اور پلے گراؤنڈ کے اوپر ہم جو ہے کسی صورت بھی کمرشل کام نہیں ہونے دیں گے، اور کے ایم سی سے عدالت نے جو ہے وہ ڈی ایم سی اور دیگر اداروں سے ان کے تحت جو چلنے والے یا ماتحت جو چلنے والے پلے گراؤنڈس اور جو پارکس ہیں اس کی مکمل تفصیلات مانگی ہے۔ عدالت نے کہا کہ پبلک پارکس اگر کسی کو لیز بھی دیے گئے ہیں تو اس کی بھی تفصیلات اور اس کی فہرست عدالت میں رکھی جائے۔ کے ایم سی کے وکیل نے کہا کہ دیکھیں جی کے ایم سی نو پروفٹ اور نو لاس کے اوپر جو ہے کام کر رہی ہے، اور طارق منصور نے کہا کہ جو ایڈوکیٹ ہیں درخواست گزار بھی خود ہی ہیں، کے ایم سی نے جواب دیا تھا کہ ہم نے پاسٹ میں فیس جو ہے معطل کر دی ہے۔ سپریم کورٹ نے تو فیس مکمل طور پر ختم کرنے کا آرڈر دیا تھا جس پر جو ہے بتایا گیا کہ دیکھیں کہ کے ایم سی جو ہے وہ فیس وصولی نہیں کر رہی، یہ جو آرڈر ہے عدالت کا اس پہ عمل درآمد کیا جا رہا ہے، جس پر انہوں نے کہا دیکھیں جی ہل پارکس میں بچے جو ہے وہ فیس کے بغیر نہیں جا سکتے، عسکری پارک کے اندر اگر انٹری ہے تو 120 روپے دینے پڑتے ہیں، جس پر چیف جسٹس نے کہا جن پارکس میں جھولے لگائے گئے ہیں وہاں پر جھولا جھولنے کے لیے تو فیس لی جا سکتی ہے کیونکہ وہاں بجلی کا بل ادا کرنا پڑتا ہے، اس کے علاوہ دیگر اخراجات بھی ہیں اور سہولیات بھی دیتے ہیں تو اس پر جو ہے وہ فیس لی جاتی ہے۔ تو اس پر عدالت کو بتایا گیا کہ دیکھیں جی اگر جو پارکس ہیں اس پر سپریم کورٹ نے احکامات دیا تھا، سپریم کورٹ کے احکامات کے اوپر عمل درآمد نہیں ہو رہا، تو اس پر عدالت نے اب عمل درآمد کرنے کے ساتھ ساتھ مکمل طور پر تفصیلات طلب کی ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ کراچی والوں کو کس طرح ریلیف ملتا ہے، کیونکہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے نام پر مختلف جو پارکس ہیں وہ لیز کے اوپر دیے جا رہے ہیں، کبھی ڈی ایم سی کی جانب سے، کبھی کے ایم سی کی جانب سے، اب بلدیاتی نمائندے بھی آ چکے ہیں، تو اس طرح پارکس کے اوپر جو ہے قبضہ کیا جا رہا ہے اور ممکنہ طور پر کئی پارکس کے اوپر ہو بھی چکا ہے۔ اس کے بعد پھر ڈی ایچ اور کلفٹن کی خبر کی طرف آتے ہیں، اس میں کنٹونمنٹ اور ڈی ایچ حکام پیش ہوئے۔ جسٹس عقیل عباسی صاحب نے کہا کہ جی متعدد بار ہم نے حکم نامہ جاری کیے کہ کراچی میں یہ خاص طور پر ڈی ایچ اور کلفٹن میں پانی کا جو مسئلہ ہے کیوں نہیں حل ہو رہا۔ ایم ڈی واٹر بورڈ کی طرف سے کہا گیا کہ ڈی ایچ اور کلفٹن کنٹونمنٹ کی الگ لائن اگر جو جب تک نہیں بچھائی جاتی تب تک یہ مسئلہ جو ہے حل نہیں ہوگا، اور انہوں نے کہا الگ لائن کے لیے واٹر بورڈ اور کنٹونمنٹ کو مل کر جو ہے کام کرنا ہوگا۔ جسٹس عقیل عباسی نے کہا یہاں ایک مافیا جو ہے مختلف مافیا پنپ رہے ہیں، یعنی کہ کبھی کوئی مافیا ہے، کوئی لینڈ مافیا ہے، اور مختلف جو مافیاز ہیں وہ آپریٹ کر رہے ہیں۔ ہمیں مسئلے کا حل نکالنا چاہیے اور تمام
तमाम फरीकैन को जो मिलकर बैठ कर तजावीज़ जो है देनी चाहिए और तजावीज़ पर जो है अमल दरामद भी करना चाहिए। तो MD वाटर बोर्ड ने बताया कि ये पिपरी का जो इलाका है वहाँ से पानी की जो फराहमी है उसकी इस्तेदाद जो बढ़ा दी जाए और DHA में पानी की फराहमी का जो मामला है काफ़ी बेहतर हो सकता है। वुकला ने कहा कि अदालती अहकामात के बावजूद वाटर टैंकर तमाम दरख्वास्त गुजारों को जो है वो नहीं मिल रहे। CBC की तरफ से बताया गया कि हमारे पास तस्वीरी शवाहिद मौजूद हैं, हमने जो है लोगों को पानी फराहम किया है। दरख्वास्त गुजार जो आसिम मंजूर थे उन्होंने कहा कि टैंकर आता है, घर के बाहर तस्वीर बनाते हैं और चले जाते हैं, और उसके बाद हमारे पास CCTV फुटेज भी मौजूद है, यानी कि कंटोनमेंट के इलाकों में भी चकमा दिया जा रहा है। वहाँ के हैशों को बाहर आते हैं, टैंकर खड़ा करते हैं, पानी देते नहीं है, तस्वीर बनाते हैं कि फलां इलाके में हम गए थे और पानी हमने फराहम कर दिया, और चले जाते हैं कोर्ट में आके बताते हैं कंटोनमेंट बोर्ड वाले कि हमने फलां इलाके में तो पानी दे दिया। तो अदालत में ये आज दरख्वास्त गुजारों की तरफ से बताया कि बाहर आते ज़रूर है, फोटो बनाते हैं, चले जाते हैं, लेकिन इलाके में पानी नहीं देते हैं। उस पर अदालत ने कहा कि आपके पास पहले भी अदालती अहकामात पर अमल दरामद करें और दरख्वास्त गुजारों को जो पानी है उसका फराहमी जो यकीनी बनाएं। हम इस मसले का हल निकालना चाहते हैं, अदालती अहकामात पर मुकम्मल तौर पर अमल दरामद जो है वो किया जाए, और DHA और कंटोनमेंट के जो सारिफिन हैं उनको पानी की फराहमी जो है यकसा एक पॉलिसी बनाई जाए। और बताया गया कि एक दरख्वास्त गुजार की तरफ से कि जमजमा के इलाके में के पड़ोस में एक जनरल कॉलोनी है, वहाँ पानी ही पानी आ रहा है, यानी कि पानी वहाँ बहुत ज़्यादा वाफिर मिकदार में आ रहा है, लेकिन जो दीगर इलाके हैं DHA और कंटोनमेंट के इलाके वहाँ पर पानी नहीं आ रहा। जैसे अकील अब्बासी साहब ने रिमार्क्स में कहा कि जनरल कॉलोनी है, वहाँ पानी नहीं आएगा तो फिर कहाँ आएगा। और उसके बाद फिर अदालत ने कहा कि DHA की जो दरख्वास्त गुजार हैं उनको माहाना 5 टैंकर की फराहमी जो है यकीनी बनाएं, अमल दरामद करें, और DHA और कंटोनमेंट में घरों में जो वाटर मीटर लगाया गया है इससे मुतालिक भी अदालत ने जो रिपोर्ट मांगी है, और वाटर बोर्ड को पानी की इस्तेदाद में इजाफे से मुतालिक भी कहा है कि आप पेशरफ्त रिपोर्ट पेश करें, और उसके बाद फिर 24 अक्टूबर तक ये समाअत जो है मुलतवी की गई है। मज़ीद इस सिलसिले में जो भी पेशरफ्त होगी आपके सामने रखेंगे। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।